दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। सदर ने कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के फ़रोग़ के अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर दिफ़ा ने कहा है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग मुल्क से इस नासूर के मुकम्मल खात्मे तक जारी रहेगी। वज़ीर ख़ज़ाना के मुशीर ने कहा है कि पाकिस्तान की मुस्तहकम माली सूरत हाल से मुल्क की आलमी माशी पोजीशन मज़ीद मजबूत हो रही है। मुल्क भर में कल इंसदादे पोलियो मुहिम शुरू होगी। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज की तरफ से जिला किश्तवाड़ के मुख्तलिफ इलाकों में तलाशी और मुहासरे की कार्रवाइयां जारी हैं। जिम्बाब्वे में जारी 19 साल से कम उम्र खिलाड़ियों के आलमी कप क्रिकेट टूर्नामेंट के सुपर 6 मरहले का एक मैच पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी है। और अब खबरें तफसील के साथ। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि तनाज़ात, तकसीम और बढ़ती हुई अदम बर्दाश्त के दौर में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की पहले से कहीं ज्यादा जरूरत है। उन्होंने आज से इस माह की 7 तारीख तक मनाए जाने वाले आलमी हफ्ता बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के मौके पर अपने पैगाम में कहा कि यह हफ्ता हमें अमन, मोहब्बत, बाहमी एहतराम और पुरअमन बक़ाए बाहमी की याद दिलाता है। सदर ने कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए मुल्क के अज़्म का इआदा किया। रेडियो पाकिस्तान आज दोपहर 4:05 पर अपने कौमी नशियाती राब्ते पर आलमी हफ्ता बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के हवाले से एक फीचर प्रोग्राम नश्र करेगा। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की तवील जंग मुल्क से इस नासूर के मुकम्मल खात्मे तक जारी रहेगी। उन्होंने आज से पहर सियालकोट में एक न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि दहशतगर्द मुल्क में अदम इस्तेहकाम फैलाना चाहते हैं और पाकिस्तान को इक्तिसादी तबाही के अंधेरे में धकेलना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों के सहूलतकारों को भी कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि भारत बलूचिस्तान में जारी दहशतगर्दी की मुआवनत कर रहा है, जिसका सबूत गिरफ्तार दहशतगर्दों के बयानात से मिला है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि दहशतगर्द अब ख़वातीन और बच्चों की जहनसाजी के जरिए उन्हें अपने हमलों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी और कोर कमांडर बलूचिस्तान ने CMH कोयटा का दौरा किया और दहशतगर्दी के हमलों में जख्मी होने वाले पुलिस एहलकारों की इयादत की। उन्होंने जख्मी एहलकारों से मुलाकात की और उनके बुलंद हौसले और बहादुरी को सराहा। इस मौके पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जख्मी एहलकारों की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने शेरों की तरह इन हमलों का मुकाबला किया और उन्हें नाकाम बनाया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने पुलिस अफसरान की जुर्रत को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि उन्होंने बलूचिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की साजिश को नाकाम बनाया। बलूचिस्तान के वज़ीर आला मीर सरफराज बुगटी ने कहा है कि सूबे में 145 दहशतगर्दों को हलाक किया गया है। आज कोयटा में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के लिए कोई जगह नहीं। उन्होंने कहा कि आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक कार्रवाइयां जारी रहेंगी। मुल्क की इक्तिसादी इस्तेहकाम और इस्लाहात के लिए इक़दामात से पाकिस्तान पर आलमी सरमायाकारों के एतमाद में मज़ीद इजाफा हुआ है। वज़ीर ख़ज़ाना के मुशीर खुर्रम शहजाद के मुताबिक मुस्तहकम माली सूरत हाल की बदौलत मुल्क की आलमी इक्तिसादी पोजीशन मज़ीद बेहतर हुई है। उन्होंने एक बयान में कहा कि वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की क़यादत में और स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के ज़रिए तमाम वर्चुअल रोड शो में बैनुल अक़वामी इदारों और सरमायाकारों की बड़ी तादाद में शिरकत पाकिस्तान के इक़्तिसादी इस्तेहकाम और इस्लाहात के एजेंडे पर बढ़ते हुए आलमी एतमाद की मज़हर है। खुर्रम शहजाद ने कहा कि रोड शो में शिमाली अमरीका, यूरोप, मशरिक़ वस्ता और दीगर इलाकों से 225 आलमी सरमायाकारों ने शिरकत की, जिनके असासों की मजमूई मालियत $30 खरब से ज़ायद है।
وزیر خزانہ کے ترجمان نے کہا کہ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی جانب سے مؤثر ون ونڈو پلیٹ فارم کے طور پر جاری کوششیں پاکستان میں سرمایہ کاری کے فروغ اور بین الاقوامی سرمایہ داروں کا اعتماد بڑھانے میں کلیدی کردار ادا کر رہی ہیں۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں اور انسانی وسائل کی ترقی کے وزیر چودھری صالح حسین نے آج دبئی میں بنگلہ دیش کے بہبود اور بیرون ملک روزگار کی وزارت کے مشیر ڈاکٹر آصف نذرل سے ملاقات کی۔ فریقین نے ملاقات کے دوران تعلیم، صحت، سیاحت اور تجارت کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کی نئی راہیں تلاش کرنے پر تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون مزید مستحکم کرنے کے لیے مسلسل روابط استوار کرنے اور تعمیری مذاکرات کے عزم کا اعادہ کیا۔ صدر آصف علی زرداری نے سینٹ اور قومی اسمبلی کے اجلاس کل پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں طلب کیے ہیں۔ سینٹ کا اجلاس سے پہر 4 بجے جبکہ قومی اسمبلی کا اجلاس شام 5 بجے ہوگا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ کل انسداد پولیو کی ملک گیر مہم شروع ہوگی۔ مہم کے دوران 5 سال سے کم عمر 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ پولیو مہم کے دوران سخت حفاظتی انتظامات کیے گئے ہیں۔ تیراہ کے معاملے پر ہونے والے اہم قبائلی جرگے کے حمایتین نے عارضی نقل مکانی کرنے والے تمام متاثرہ خاندانوں کے ساتھ مکمل یکجہتی اور ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے ان کی بھرپور حمایت کا اعلان کیا ہے۔ جرگے کے شرکاء نے امن کے حق میں کھل کر اپنی آواز بلند کی۔ جرگے کے رہنماؤں نے کہا کہ تیراہ کے مسائل کسی ایک علاقے یا قبیلے تک محدود نہیں بلکہ یہ اجتماعی قومی مسئلہ ہے۔ جرگے کے حمایتین نے تیراہ کے متاثرین کے لیے مختص فنڈز میں صوبائی حکومت کی نااہلی اور کرپشن پر شدید تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ وادی تیراہ میں فوری طور پر مکمل امن بحال کیا جائے اور مستقبل میں پائیدار امن کی واضح ضمانت دی جائے۔ بھارتی فوج کی طرف سے مقبوضہ جموں و کشمیر کے ضلع کشتواڑ کے مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر محاصرے اور تلاشی کی کارروائی جاری ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج اور پولیس اہلکاروں نے ملکہ دیہات میں تلاشی کی کارروائیاں کی۔ بڑھتی ہوئی فوجی کارروائیوں سے مقامی باشندوں میں شدید تشویش پائی جاتی ہے، جنہیں مسلسل خوف، طویل لاک ڈاؤن جیسے حالات اور محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کے دوران ہراسانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آسٹریلیا نے طالبان حکومت کی انتہا پسندانہ اور آمرانہ پالیسیوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کینبرا میں افغان سفارتخانہ بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ آسٹریلوی ایس پی ایس نیوز اور نیشنل ٹریبیون کے مطابق آسٹریلیا کے محکمہ خارجہ و تجارتی امور نے کہا ہے کہ افغان سفارتخانہ رواں سال جون کے بعد اپنی سرگرمیاں بند کر دے گا۔ محکمہ خارجہ نے کہا ہے کہ طالبان حکومت کے تعینات کردہ سفارتکار اور اعزازی کونسلرز قبول نہیں کیے جائیں گے۔ محکمے نے یہ بات دہرائی کہ وہ طالبان کو افغان عوام کے جائز نمائندے کے طور پر تسلیم نہیں کرتا۔ آسٹریلیا کی مہاجرین کونسل نے ایک بیان میں تشویش کا اظہار کیا ہے کہ وسیع پیمانے پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور اختلاف رائے پر قدغن کے باعث افغان شہری طالبان کے زیر انتظام اداروں سے سرکاری دستاویزات حاصل کرنے سے بھی خوفزدہ ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے رواں ماہ کی 13 تاریخ سے بینکاک میں شروع ہونے والے اے سی سی ویمنز ایشیا کپ رائزنگ سٹارز کے لیے خواتین کی اے ٹیم کا اعلان کیا ہے۔ آل راؤنڈر برہمانی 15 رکنی اسکواڈ کی قیادت کریں گی۔ زمبابوے کے شہر بلاوایو میں جاری 19 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کے عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے سپر 6 مرحلے کے میچ میں بھارت نے پاکستان کے خلاف اب سے کچھ دیر پہلے تک 32 اوورز میں 146 رنز بنائے تھے اور اس کے 4 کھلاڑی آؤٹ ہوئے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 ٹی20 بین الاقوامی کرکٹ میچوں کی سیریز کا تیسرا میچ آج لاہور میں کھیلا جائے گا۔ میچ سے پہر 4 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان سیریز پہلے ہی 2-0 سے جیت چکا ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر خشک اور سرد اور مطلع جزوی طور پر ابرآلود، جبکہ پہاڑی علاقوں میں موسم انتہائی سرد رہنے کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان میں شام اور رات کے اوقات میں کہیں کہیں ہلکی بارش اور معمولی برفباری کی توقع ہے۔
आज रिकॉर्ड किया गया बाज अहम शहरों का दर्जा हरारत। इस्लामाबाद और पेशावर 17 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर 19, कराची 26, कोयटा 12, गिलगित 11, मरी 6, मुजफ्फराबाद 14, जबकि श्रीनगर 8, जम्मू 18 और लेह में -3 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर सुन लीजिए। सदर ने कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के फ़रोग़ के अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर दिफ़ा ने कहा है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग मुल्क से इस नासूर के मुकम्मल खात्मे तक जारी रहेगी। वज़ीर ख़ज़ाना के मुशीर ने कहा है कि पाकिस्तान के मुस्तहकम माली सूरत हाल से मुल्क की आलमी माशी पोजीशन मज़ीद बेहतर हो रही है। मुल्क भर में कल इंसदादे पोलियो मुहिम शुरू होगी। इसके साथ ही खबरें खत्म हुई। मजीद खबरों और तरसीयों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कीजिए।